अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। जनाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद कैसर साहब, उनका जो रूप आज सामने आया है, इससे पहले आपने नहीं देखा होगा। आज जो उन्होंने बातें की हैं, इससे पहले आज आपने वो बातें और उस अंदाज में वो बातें नहीं की होंगी। जितने वो धीमे मिजाज के नज़र आते थे, आज उनका बिल्कुल मुख्तलिफ उनका एक रुख नज़र आया है। शहबाज शरीफ साहब को उन्होंने आड़े हाथों लिया है। जजेस के मामले पर क्या कहा है, ये आपको तफसील से बताऊंगा। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर साहब जो शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात कर रहे हैं, तो उनको भी अब उन्होंने खड़का दिया है। इसके अलावा बहुत सारी बातें असद कैसर साहब ने की हैं। इस हवाले से डिटेल से आपको बताऊंगा कि उन्होंने आखिर क्या क्या कहा है और क्यों कहा है। लेकिन इससे पहले एक ज़रूरी बात आपसे कहना चाहता हूं। ये जो आपके मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज़ चैनल्स हैं, ये इस वक्त प्रोपेगेंडा मशीन्स बने हुए हैं और ये अब उन जजेस के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं जिन्होंने 6 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा है। अब ये बजाय इसके कि खत में क्या लिखा है उस पर तहकीकात हो, आपका मीडिया ये मौक़िफ़ अपना रहा है और ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि ये जज इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं। यानी असल इशू को दबा के ये इशू बना रहा है मीडिया, इस तरह तोड़ मरोड़ रहा है कि जनाब ये जजेस इमरान खान के सपोर्टर हैं, इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं, फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये ख़त लिखा है। ऐसी मुनाफकत हो रही है। दूसरी जानिब इसी की आड़ में ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें कर रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं और अगर आपका साथ रहा तो इंशाअल्लाह इसी तरह से हम इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है ताकि हमारा राबता एक जो है वो कायम रहे और हर नई आने वाली वीडियो आप तक टाइमली पहुंच जाए। जनाब, असद कैसर साहब के हवाले से ये जो 6 जजेस का मामला हुआ है और इस पर फिर जजेस ने जो इल्ज़ामात लगाए हैं और जो खदशात ज़ाहिर किए हैं कि जनाब हमारे फैसलों में जिस तरह से इन्वॉल्वमेंट होती है, असरअंदाज हुआ जाता है, उसमें उन्होंने एग्जेक्टिव का नाम भी लिया है। एग्जेक्टिव आप किसको कहते हैं? इंतज़ामिया को कहते हैं। इंतज़ामिया में इस वक्त शहबाज शरीफ साहब हैं और फिर अब माशाअल्लाह से इस मामले की तहकीकात भी शहबाज शरीफ साहब करवा रहे हैं। यानी जो बेनिफिशरी है वही तहकीकात करवा रहा है। हालांकि उन्होंने अदलिया से कहा है, सुप्रीम कोर्ट से कहा है, सुप्रीम जुडिशल इस पर कमीशन बनाया जाए या फिर एक कन्वेंशन मुनाकिद किया जाए, एक कॉन्फ्रेंस की जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मामला इधर डाइवर्ट कर दिया और वज़ीर आज़म से मुशावरत के बाद अब वज़ीर आज़म इसको टेकअप कर रहे हैं, एक कमेटी बनाई जा रही है, फिर वो इस मामले को देखेगी। अच्छा, तहरीक इंसाफ के रहनुमा है असद कैसर साहब, वो कहते हैं कि हाई कोर्ट के जजेस पर जिस तरह दबाव डाला गया और उनको डराया गया, धमकाया गया, ये अब सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी बनती है कि वो हाई कोर्ट के जजेस को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस की तौहीन में शहबाज शरीफ साहब का हाथ है। उन्होंने कहा कि पिछले 2 साल में तहरीक इंसाफ और अदलिया के जजेस को शहबाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में हिरासा किया गया और जजेस के साथ ये वाक़यात पूरे पाकिस्तान में पेश आए हैं, लेकिन हाई कोर्ट के इन 6 जजेस ने बहादुरी दिखाई है, ये कौम के हीरो हैं। इसके अलावा असद कैसर साहब कहते हैं कि मैं पाकिस्तानी शहरी और कौमी असम्बली के मेंबर के हैसियत से चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करता हूं कि इस मामले पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए और वो कहते हैं कि इन जजेस को मुकम्मल इंसाफ फराहम किया जाए। मेरा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को ये मशवरा है और ये मैं कहना चाहता हूं कि विफाक के साथ राबता ख़त्म कर दें। विफाक के साथ यानी शहबाज शरीफ से अब नहीं मिलना। क्यों नहीं मिलना? बिल्कुल नहीं मिलना। क्यों नहीं मिलना जनाब? क्योंकि इन्होंने आपका कोई मुतालबा नहीं मानना। जो आप मुतालबे कर रहे हैं कि हमें पैसे दे दो, हम साथ चलेंगे, ये वो, क्योंकि खान साहब ने कहा था कि हम फेडरेशन के साथ चलेंगे और मामलात को पाकिस्तान की और सूबे की और आवाम की बेहतरी के लिए हम ये मामलात करेंगे। उन्होंने कहा कि अभी तक एक ऑफिसर भी आपके कहने पर नहीं लगाया, ना सूबे के बकाया जात पर कोई पेशरफ्त हुई है। और इस हवाले से जनाब इमरान खान साहब भी कह चुके हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब को कि आपने शहबाज शरीफ साहब से ठीक है मुलाकात कर ली, लेकिन तस्वीर नहीं बनवानी थी
یہ تاثر نہیں دینا تھا کہ ہم جناب مفاہمت کر رہے ہیں یہ وہ. کیوں؟ کیونکہ یہ اس کو کیش کروا لیں گے، بعد میں آپ کو پیسے نہیں دیں گے. یہ عمران خان صاحب نے بھی کہا تھا. اچھا، اس کے علاوہ جناب وہ اسد کیسر صاحب کہتے ہیں کہ یہ مفاہمت نہیں مزاحمت کا وقت ہے. یہ انہوں نے بڑی اگریسو بات کی ہے اور بڑی ایک جناب زبردست کہہ لو آپ، یا پھر ایک آپ ان کی پالیسی کی بات کر لو کہ پاکستان تحریک انصاف کیا مائنڈ سیٹ رکھتی ہے. تو وہ اب بھی مزاحمت نہیں چاہتی پاکستان تحریک انصاف، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مزاحمت کا وقت ہے، ہمیں قانون کی بالادستی کے لیے ابھی سے باہر نکلنا ہوگا. میں تمام وکلا برادری، سول سوسائٹی، میڈیا برادری، اساتذہ، طالب علم اور کسان حضرات سے اپیل کرتا ہوں کہ آئین کی بالادستی کے لیے اس تحریک میں شرکت کریں. اور انہوں نے کہا کہ یہ پاکستانی قوم کے حقوق کا سوال ہے. آیا قوم نے بنانا ریپبلک میں زندگی گزارنی ہے یا اس ملک میں رہنا ہے جہاں آئین اور قانون کی حکمرانی ہو؟ اس ملک میں رہنا ہے یا بنانا ریپبلک میں رہنا ہے؟ ہم بہت بڑی تحریک جلد شروع کرنے جا رہے ہیں. ہم بہت بڑی تحریک جلد شروع کرنے جا رہے ہیں. اسد کیسر نے مزید کہا کہ اپنے حقوق کی جنگ آخر تک لڑیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں آئین کی بالادستی، قانون کی حکمرانی، پارلیمنٹ کی بالادستی، آزاد عدلیہ ہو اور عوام کی حکمرانی ہو. اسد کیسر صاحب نے کہا کہ پاکستانی عوام کو ہمارا ساتھ دینا ہوگا اور ملک کو دوبارہ قائد اعظم کا پاکستان بنانا ہوگا. اور یہ جناب بہت اگریسو تھے، بہت اگریسو انداز میں یہ باتیں اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے اس رہنما کے منہ سے آج تک میں نے نہیں سنی. جب سے یہ چاہے یہ اسپیکر تھے، بڑے دھیمے مزاج کے یہ آدمی ہیں اور یوزولی اس طرح سے نہیں، بڑی پولائٹ وے میں بات کرتے ہیں. اور پھر جب سے پارٹی کا یہ معاملات چل رہے تھے تو معاملات کور کمیٹی دیکھ رہی تھی، معاملات وکلا دیکھ رہے تھے، چاہے شیر افضل مروت صاحب ہوں یا بیرسٹر گوہر صاحب ہوں. تو اب پاکستان تحریک انصاف کا یہ جو اب اسٹریٹجی اپنا رہی ہے، اور یہ واضح کیا جناب انہوں نے اس پر علی امین گنڈا پور صاحب پر بھی کہ آپ بار بار شہباز شریف صاحب سے کبھی مل رہے ہو، کبھی محسن نقوی صاحب سے مل رہے ہو، تو بھائی یہ اس طرح سے ساتھ چلنے والے، سیدھے ہونے والے نہیں ہیں. آپ مفاہمت چھوڑیں، ہمیں مزاحمت کرنی ہے. اور یہ آغاز ہو رہا ہے جناب اتوار سے پاکستان تحریک انصاف پشاور سے آغاز کر رہی ہے اپنی ریلی کا. اس کے بعد سے پھر ملک بھر میں یہ تحریک چلے گی. اس کے ساتھ ساتھ پنجاب میں، ساؤتھ پنجاب میں جو وہاں کے پریزیڈنٹ ہیں اس کے پاکستان تحریک انصاف کے، اور نواز بپی صاحب، انہوں نے بھی ایک ورکرز کنونشن کیا ہے. اور یہ پنجاب میں پی ٹی آئی کا یہ پہلا ورکرز کنونشن ہے جب سے پی ٹی آئی پر یہ کریک ڈاؤنز شروع ہوئے ہیں. کے پی کے میں تو ہم نے دیکھے، یا پھر شیر افضل مروت صاحب نے جا کے سندھ میں کنونشنز کیے، ریلیاں نکالی، لیکن پنجاب کی حد تک مسلسل خاموشی تھی. اور اب یہ ہوا پنجاب میں چلی ہے اور یہ آغاز کیا ہے اون عباس بپی صاحب نے ساؤتھ پنجاب سے. اور انہوں نے کل انہوں نے ایک ورکرز کنونشن بھی کیا ہے. سو پاکستان تحریک انصاف اس وقت تیاریاں کر رہی ہے. ابھی 6 اپریل کو اسلام آباد میں ایک جلسہ کرنے جا رہی ہے تحریک انصاف، اجازت بھی اس کی مل گئی ہے. اور پھر عید کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا باقاعدہ ایک بڑی تحریک کرنے کا پلان ہے، اعلان بھی کیا ہے، اور اسی سلسلے کی یہ کڑی ہے. اور یہ اسد کیسر کا یہ انداز، یہ ان کی ٹون اور اس وے میں بات کرنا، یہ اسی کا جناب شاخسانہ ہے اور اسی طرف یہ اشارہ کرتا ہے کہ آج سے طبل جنگ بج چکا ہے. چاہے شہباز شریف صاحب ہو، چاہے چیف جسٹس صاحب ہو، ان کے استعفے کا مطالبہ بھی آ رہا ہے تحریک انصاف کی جانب سے، چاہے الیکشن کمیشن ہو. اور یہ سب کے خلاف جناب اسپیشلی اس حکومت کے خلاف تحریک چلنے جا رہی ہے. دیکھتے ہیں کیا معاملات ہوتے ہیں. چینل آپ کا اپنا ہے، اسے سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.